हैं कि वो यहाँ पर आएं और आप लोगों को चंद खूबसूरत अल्फाज से नवाजें। थैंक यू। मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह का बेपाया शुक्र कि अल्लाह करीम ने हमें सेहतमंद जिंदगी के साथ आज का ये प्यारा सा दिन अता किया। बारान रहमत हमारे आज के इस दिन का इस्तकबाल करने के लिए हमसे पहले जो है ये यहाँ पहुँच चुकी थी। अल्लाह पाक का बेपाया करम कि अल्लाह पाक ने हमें शऊर दिया, हमें समझ अता की, हमें सोचने, फिक्र करने, एहसास करने की ताकत से जो है ये नवाजा। अल्लाह का ये बेपाया करम है कि उसने हमें ये सलाहियत दी कि हम अपने अलावा दूसरों के लिए भी कुछ सोच सकें। जिस ग्राउंड में हम इस वक्त मौजूद हैं, इसके इर्द गिर्द अगर आप नजर दौड़ाएं तो यहाँ पर बड़े खूबसूरत पौधे लगे हुए हैं। इन पौधों के ऊपर किसी के ऊपर सिर्फ और सिर्फ पत्ते लगते हैं, फल नहीं लगता। और कुछ पौधे ऐसे हैं कि जिनके ऊपर फल भी लगता है, पत्ते भी लगते हैं, वो हमें छांव भी देते हैं। कभी आपने गौर किया कि ये दरख्त जो है ये अपनी छांव में खुद कभी भी नहीं बैठते। ये धूप में जलते हैं, सारा दिन उस धूप को बर्दाश्त करते हैं और उस धूप को बर्दाश्त करके उसके उलट कुछ अपने से हट के दूसरों को दे देते हैं। क्या दे देते हैं? कुछ दरख्त जो है ये छांव देते हैं, कुछ दरख्त जो है ये फल देते हैं, और सारे ही दरख्त एक चीज जरूर देते हैं। साइंस के स्टूडेंट जानते हैं कि वो ऑक्सीजन। मुझे पता था कि आप जैसे ज़हीन स्टूडेंट फौरी तौर पर पहुंच जाएंगे, जिन्होंने ढेर सी किताबें पढ़ी हुई हैं, जिन्होंने अपने टीचर्स के लेक्चर्स को बड़े गौर से सुना हुआ है, वो जानते हैं कि उन्होंने इन दरख्तों ने हमें ऑक्सीजन जैसी सेहत बख्श और जिंदगी देने वाली चीज जो है वो देनी ही देनी है। तो गौर व फिक्र के नतीजे में ये पता चलता है कि इस कायनात में जो दूसरों के लिए नफा बख्श है वो हमेशा अपना हिस्सा, अपना आप किसी दूसरे के लिए वक्फ कर देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, अस-सदका तो रद्दुल बला, सदका बलाओं को रोक देता है। मैं जब बहुत छोटा था तो मेरी दादी मोहतरमा ने मुझे जब ये बात बताई तो मुझे समझ नहीं आती थी कि ये बला क्या चीज है, क्योंकि मेरे नजदीक हर वो चीज जो नजर नहीं आती, हर वो चीज जो परेशान कुन है, वो बला है। तो मैंने अपने एक टीचर से पूछा कि ये बला क्या होती है, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए फरमाया कि जिस चीज की समझ ना आए, जो चीज हमें बता के ना आए, जिस चीज का पता ना चले, जो चीज तकलीफ का बायस हो। तो इस लिहाज से जब हम घर से निकलते हैं तो किसी भी वक्त एक्सीडेंट हो सकता है। क्या आप कंफर्म है इस बात पे कि एक्सीडेंट नहीं होगा? आप बहुत अच्छी ड्राइव कर रहे हो, बहुत अच्छे तरीके से पैदल चल रहे हो, तो ये 50% आपकी तरफ से इनपुट है, लेकिन बकिया 50% आपकी तरफ से इनपुट नहीं है। हो सकता है कि अगला जो है ये बेध्यानी में गाड़ी चला रहा हो, तो इसके नतीजे में अगर खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो जाता है तो ये बला है। आप बहुत अच्छा खाना खा रहे हैं, आप विटामिन सी, विटामिन डी, विटामिन ए सारी चीजें ले रहे हैं, और आप कोई भी ग़िज़ाई किसी किस्म की कोई कोताही नहीं कर रहे, लेकिन क्या होता है, कोई जरासीम आ जाता है, ताकतवर जरासीम है, आपको लग जाता है, बीमारी आ जाती है, ये बला है। ऐसी परेशानी जिसका अंदाजा ही ना हो कि ये हो सकती है, वो बला है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
یہ ایک کائناتی حقیقت ہمارے سامنے رکھ دی کہ اگر تم اپنے پیسوں میں سے، اپنی صلاحیت میں سے اگر کسی کے لیے کچھ بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی ریا کے، بغیر کسی دکھاوے کے، بغیر کسی نام و نمود کے اگر تم دوسروں کے لیے کچھ دے دیتے ہو تو گارنٹی ہے میرے نبی کی طرف سے کہ بلائیں رک جائیں گی. بلائیں اپنے ناخن، اپنے دانت آپ کے اوپر تیز نہیں کریں گے. لیکن یہ بھی یاد رکھیے یہ دنیا دار العمل ہے. جیسے آپ ایگزامینیشن سینٹر میں بیٹھتے ہو تو اس کا آپ کے اوپر ایک اثر مرتب ہونا ہی ہونا ہے. آپ کو کچھ نہ کچھ ایگزام میں ایسے سوال آ ہی جانے ہیں کہ جن کا شاید آپ کو پہلے سے اندازہ نہیں تھا، لیکن جب آپ اس لمحہ، جس لمحہ آپ نے اس کو سالو کرنا ہے، آپ غور و فکر کریں گے تو تھوڑی سی گھبراہٹ کے ساتھ سولوشن مل جائے گا. ایسا ہوتا ہے نا آپ کے ساتھ پیپر میں کہ بہت سے ایسے کویسچن جو آپ نے پہلے نہیں سوچے ہوتے لیکن ایگزامینیشن سینٹر میں آ جاتے ہیں اور آپ انہیں حل کر بھی لیتے ہو تھوڑی سی گھبراہٹ کے ساتھ. لیکن جب ریزلٹ آتا ہے اور آپ کا نام پکارا جاتا ہے تو آپ کی خوشی کی انتہا نہیں رہتی، کیونکہ آپ نے تو سوچا ہوتا ہے کہ شاید میرا جواب ایگزامینر کو اتنا زیادہ خوش نہ کرے، سیٹسفائیڈ نہ کرے، لیکن آپ کی توقع سے بڑھ کے آپ کا جو جواب ہے اس کا آپ کو بہترین رزلٹ مل جاتا ہے. بہن ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ کائنات ہے. آج ہم زندہ ہیں، سانس لے رہے ہیں، اس دنیا میں عمل کمانے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ عمل تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، اصل چیز اس کے پیچھے فلوس ہے. تو جب آپ نے اس باکس میں جس میں قطرہ قطرہ نیکی کا آپ نے کچھ ڈالا تھا تو اس یقین کو اپنے اندر پختہ کر لیجئے کہ کل جب نامہ اعمال کھلیں گے اللہ کے ہاں آپ کا نامہ اعمال آپ کو پکڑایا جائے گا تو اس ایگزامینیشن سینٹر کے اس سوال کی طرح جس کا گھبراتے گھبراتے آپ نے جواب لکھا تھا اور آپ کو A+ مل گیا تو آپ کی خوشی کی انتہا نہیں رہے گی. زکا پبلک اسکول ہمیشہ سے ہر چیز میں بہترین رہا ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ یہاں میری ننھی منی پریاں اور میرے شہزادے فیوچر میں اس کام کو آگے لے کے بڑھنے میں ہمارا ساتھ دیں گے، اس نیکی کے سفر کو رکنے نہیں دیں گے. میرے ساتھ وسیم صاحب جو ہے یہ موجود ہے. وسیم صاحب کے ذریعے آج ایک نیا تعارف آپ کے ساتھ ہوا. اس سے پہلے تعلیمی تعارف تو جاری تھا، کسی نہ کسی بہانے سے میں کبھی نہ کبھی آتا رہتا تھا، لیکن آج اس تعارف میں ہمارے یہ بھائی بھی شامل ہو گئے. اور مجھے امید ہے کہ کل کلاں کو جب میں نہیں ہوں گا، وسیم نہیں ہوگا، صدیق حیدر نہیں ہوگا، ضیاء نہیں ہوگا، آپ میں سے کوئی اس سفر کو، اس شمع کو، اس مشعل کو پکڑ کے آگے بڑھ رہا ہوگا. انسانیت کے لیے اگر آپ کچھ کرتے ہیں تو یاد رکھیے گا یہ آپ کے انسان ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے، کیونکہ لفظ انسان ایک تحقیق کے مطابق انس سے نکلا ہے اور انس کا مطلب ہوتا ہے محبت، بے غرض محبت. تو بے غرض محبت یہ ہے کہ اگر آپ کو اللہ نے کوئی چیز زیادہ دی ہے تو آپ اس میں سے کچھ حصہ ان لوگوں کے لیے رکھ دیں جن کو اللہ تعالیٰ نے کوشش کے باوجود حصہ کم دیا ہے. آج ان کا امتحان ہے، کل ہو سکتا ہے وہ ہم سے بھی اوپر چلے جائیں. انشاءاللہ آپ نے یہ 10 روپے بھی اگر ڈالے ہیں تو یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوں گے. یہ قطرہ قطرہ نیکی خون کے قطروں کی شکل میں انشاءاللہ ان مریضوں کے اندر دوڑیں گے، زندگی بن جائیں گے جنہیں حیات کی ضرورت ہے، جو انتظار کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ ادا کروں گا خالد صاحب کا، خالد پرویز صاحب کا اور بقیہ ساری ٹیم کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں آپ کے ساتھ بات کر سکوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.